अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की मानी हुई एक मन्नत का किस्सा पेश करती हूँ। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व आला आले इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व आला आले इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। मैं शुरू करने से पहले ये बता दूं कि जो मैंने डिस्क्रिप्शन ये लिया है यहाँ से इंटरनेट से, ये मेरी मन्नत से मुख्तलिफ है। ये मेरी जो मैं कहानी बयान करूँगी आपको सच्ची, ये उससे मुख्तलिफ है। तो हुआ यूँ था मन्नत का। सबसे पहले तो बता दूं मन्नत क्या होती है। बहुत से लोग इस चीज़ को मना करते हैं, कहते हैं कुरान से साबित नहीं है, जबकि देखिए कुरान से साबित है मन्नत। जैसा कि मन्नत के 3 रोज़े माने थे बीबी सैयदा मौला मुश्किल कुशा अली ने, फिर बीबी फ़िज़ा ने भी रखे थे तीनों रोज़े, और बच्चों ने भी रखे थे तीनों रोज़े। और भी मन्नतों का ज़िक्र है कुरान पाक में। अगर उसकी थॉरली स्टडी की जाए तब आपको पता चलेगा। तो मैं बताती हूँ कि हुआ यूँ था, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने क्यों मानी थी मन्नत। कि उस वक्त हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पास सिर्फ एक ही साहबजादे थे, जनाबे हारिस, जो कि 12 साल के थे बरवायते। और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो थे वो तूफ़ान नूह में मादूम हो जाने वाले आब ज़मज़म के कुएं को की बुनियादें तलाश करते रहते थे, ताकि उसके ऊपर दोबारा बनाया जा सके खाने काबा। तो उनकी गली में एक शख्स रहता था, उसके यहाँ कसरत से बेटे थे, और वो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को देखकर ताना ज़रूर कह देता था और कहता था, अब्दुल मुत्तलिब छोड़ दो, तुम इकलौते बेटे के साथ ये मार का कैसे अंजाम दोगे। उसका ज़ोर होता था इकलौता बेटा। एक दिन आपको सदमा भी पहुंचा, अफसोस, सदमा और कुछ बगावत कि मेरे पास एक ही बेटा है। तो आपने मन्नत मानी कि परवरदिगार तू मुझे कसरत से बेटे अता कर, तो फिर मैं तेरी राह में एक बेटा कुर्बान करूँगा। मान ली मन्नत, और अल्लाह मियाँ ने कसरत से बेटे दे दिए। या आप जानते हैं कि उनके पास बहुत सारे बेटे थे, लेकिन बशरी फितरत के मुताबिक वो भूल गए, अपनी मन्नत भूल गए। बेटे जवान हो गए। एक रात ख्वाब में देखा कि कोई मन्नत मानी थी। दिन हुआ तो याद ही नहीं आया कि क्या मन्नत मानी थी। करीब की बस्ती में एक काहना रहती थी। कासिद को उसके पास भेजा और कहा कि जाओ काहना से पूछ के आओ कि मैंने क्या मन्नत मानी थी। काहना ने कासिद को जवाब दिया कि एक ऊँट सदका करो सोते वक्त, तो फिर ख्वाब आ जाएगा कि किस चीज़ की मन्नत मानी थी। कासिद वापस आया, उसने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को बता दिया। अब आपने सोते वक्त एक ऊँट को ज़िबह किया, लेकिन वो तो ख्वाब नहीं आया। काहना ने कहा अगली रात फिर करो सदका। फिर आपने किया, लेकिन काहना ने कह दिया था 3 रातें लगातार करनी है। तो फिर उन्होंने 2 लगातार रातें की। तब तीसरी रात में ख्वाब में आया कि एक बेटे की कुर्बानी की मन्नत मानी थी। अब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फिर काहना के पास कहलवाया कि कौन से बेटे को कुर्बान करूं। काहना ने कहलवाया कि जिसका नाम आया है ख्वाब में वही कुर्बान किया जाएगा, कोई दूसरा नहीं किया जाएगा। और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के ये साहबजादे जो थे हज़रत अब्दुल्ला, ये बड़े नफीस इंसान थे, बहुत ही बाइखलाक और बहुत ही इंतहाई अखलाक के आला दर्जे पर बैठे हुए थे। तो हुआ यूँ कि काहना ने कहा कि तुम्हारे इतने बहुत सारे बेटे हैं, तुम कुरा डालो, जिसका नाम निकलेगा उसकी कुर्बानी होगी।
اب حضرت عبد المطلب نے قرعہ ڈالا تو حضرت عبداللہ کا نام آیا۔ تو جب مکے کے لوگوں کو پتہ چلا کہ حضرت عبداللہ کو تو قربان کیا جا رہا ہے، وہ تو جمع ہو گئے بستی والے حضرت عبد المطلب کے دروازے پر، اور انہوں نے کال دے دی احتجاج کی، اور احتجاج ہونے لگا کہ عبداللہ کی قربانی نامنظور، کسی اور بیٹے کی کرو قربانی۔ اب پھر کاہنہ کے پاس کہلوایا کہ بھائی یہ لوگ نہیں مان رہے ہیں، تو کاہنہ نے کہا کہ اچھا ایک کام کرو کہ اونٹوں کا قرعہ ڈالو اور عبداللہ کا ڈالو، تو پھر نکالو، دیکھو کس کا قرعہ آتا ہے۔ اگر اونٹوں کا آئے گا تو اونٹ قربان ہوں گے، ورنہ پھر عبداللہ قربان کیے جائیں گے۔ اب یہی عمل کیا حضرت عبد المطلب نے، لیکن کیا ہوا کہ ہر بار حضرت عبداللہ کا قرعہ نکلنے لگا۔ اب جب کاہنہ سے کہلوایا تو کاہنہ نے کہا کہ 10 اونٹوں کا اضافہ کرتے جاؤ قرعے میں۔ حضرت عبد المطلب 10 اونٹوں کا اضافہ کرتے گئے، یہاں تک کہ 99 اونٹ ہو گئے، اور 99 اونٹوں تک جناب عبداللہ کی قربانی کا پرچہ نکلتا رہا۔ لیکن جب 100 ہوئے، اونٹوں کی تعداد 100 ہوئی، تو جناب عبداللہ کی قربانی موقوف ہو کر اونٹوں کی قربانی 100 اونٹوں کی قربانی منظور ہوئی خدا کے گھر سے۔ اس رات بستی میں منادی کروائی گئی کہ اس دن، رات میں نہیں بلکہ دن کے منادی کروائی گئی کہ آج گھر میں، بستی کے کسی گھر میں کھانا نہیں پکے گا، عبد المطلب کے گھر دعوت ہے۔ اور اس طرح سے جناب عبداللہ کی قربانی موقوف ہوئی۔ پھر اس واقعے کے بعد جناب عبداللہ کی شادی کا وقت آیا تو حضرت عبد المطلب نے بی بی آمنہ کا انتخاب کیا۔ بی بی آمنہ بہت ہی نامور قبیلے کی دختر تھیں، اور پھر اس طرح سے آپ کی شادی خانہ آبادی ہوئی۔ جب آپ کی شادی ہونے والی تھی تو بہت سی لڑکیاں آپ کی خواستگار تھیں۔ بالخصوص گلی میں جب آپ گزرتے تھے اپنی اسٹریٹ پر، تو ایک لڑکی بھاگ کے آتی تھی اور آپ کو دیکھتی رہتی تھی۔ جب بی بی آمنہ کے ساتھ آپ کی شادی ہو چکی اور اس نے آنا چھوڑ دیا دروازے پر، تو ایک دن پھر وہ آئی تو آپ اس کے پاس گئے اور کہا کہ کیا تم میری شادی سے خوش نہیں ہو؟ اس لڑکی نے کہا نہیں عبداللہ، میں تمہاری شادی سے بہت خوش ہوں، لیکن میں جو آتی تھی تمہارے ماتھے سے جو نور نکلتا تھا، میں اسے دیکھنے آتی تھی، اس بے مثال نور کو۔ تمہاری شادی کے بعد اب اس نور نے نکلنا چھوڑ دیا ہے۔ حضرت عبداللہ اس بات کو سمجھ نہیں سکے، لیکن پروردگار عالم نے وہ نور نبوت جو آپ کی پیشانی سے آشکار تھا نور کی شکل میں، وہ بی بی آمنہ کے بطن میں منتقل کر دیا تھا۔ اب جب شادی ہو چکی تو پھر کچھ دنوں کے بعد، چند ہفتوں کے بعد آپ کا تجارتی سفر آ گیا۔ اب تجارتی سفر جو اس زمانے میں ہوتا تھا، 1000 اونٹ لے جاتے تھے سامان، اور پھر جب وہ فروخت ہو جاتا تھا، سامان کے بدلے سامان ملتا تھا۔ اس زمانے میں کرنسی نہیں تھی، تو پھر یہ جو قافلہ جاتا تھا تو یہ گھر واپس نہیں آتے تھے، پہلے یہ وادی مکہ میں پڑاؤ ڈالتے تھے واپسی پر، اور پھر دھوم دھڑکے سے ان کے گھر والے جاتے تھے، ان کو لے کر آتے تھے جانے والوں کو۔ جب یہ قافلہ واپس آیا تو حضرت عبداللہ نہیں واپس آئے، یہاں سے حضرت ابو طالب گئے تھے انہیں لینے کے لیے۔ جب نہیں آئے تو پھر آپ نے پوچھا کہ کیا ہوا؟